अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इंतखाब सूर्या। आप देख रहे हैं हमारा चैनल यूट्यूब का। आज मेरा उन्वान है, मैं गुफ्तगू करूंगा कराची के ऊपर, जिसमें मेयर की एक जंग चल रही है कि कौन मेयर, किस पार्टी का मेयर होगा। इस वक्त जमात इस्लामी की और पीपीपी की बराबर की सीट्स हैं, जिसके ऊपर दोनों का दावा है कि वो अपना मेयर बनाएंगे। दूसरी जानिब पीटीआई है, उसके जो है 40 के करीब वोट हैं। इस वक्त क्या करना चाहिए इन पार्टियों में, ख़ासतौर पर जमात इस्लामी के लिए एक बड़ा कड़ा इम्तहान है इस वक्त, इसलिए कि एक बड़ी तादाद जो कि जमात इस्लामी के हामियान हैं, जमात इस्लामी के सपोर्टर्स हैं, वो ये चाहते हैं कि पीटीआई से ही इत्तेहाद हो, पीपल्स पार्टी से ना इत्तेहाद किया जाए। जबकि पीपल्स पार्टी का कहना यह है कि मेयर हम ही बनाएंगे। जमात इस्लामी के हाफिज नईम कहते हैं मेयर हम ही, हमारा ही होगा जमात इस्लामी का। पीटीआई यानी अब पीपीपी किन बुनियादों पे कहती है कि उसके पास इस वक्त जो है ना वो जो भी सीट्स हैं उसमें वो जमात इस्लामी से रुजू कर रही है कि उनके साथ आ जाए। अच्छा, इत्तफाक की बात है कि जमात इस्लामी के अलावा जमात इस्लामी का दोनों ऑप्शन है, यानी वो इधर भी जा सकती है उधर भी जा सकती है। जबकि पीपीपी और जो पीटीआई, दोनों ने इस बात को क्लियर कर दिया कि वो आपस में नहीं मिलेंगे, इत्तेहाद नहीं करेंगे। इस सूरत हाल में जमात इस्लामी पर अच्छा ऑप्शन है कि वो दोनों में किसी को भी मुंतखब कर सकता है। क्या फ़ायदे इनके साथ, क्या फ़ायदे इनके साथ, क्या नुकसान है, इस पर मैं बात करूँगा। अच्छा, अगर वो जमात इस्लामी पीटीआई के साथ जाती है तो मसला ये है कि इख्तियारात नहीं मिलेंगे। खदशा इस बात का है कि पीपल्स पार्टी परेशान करे, क्योंकि सूबाई में भी है और हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत में भी है। तो अगर पीटीआई के साथ वो इत्तेहाद करती है तो वो उनको इख्तियारात की एक बड़ी जंग लड़नी पड़ेगी। जबकि पीपल्स पार्टी के साथ मिलने में उनको जो नुकसान तो ये है कि पब्लिक को फेस करना होगा, ये बड़ा इम्तहान है, अपने लोगों को फेस करना होगा, लोगों को बताना समझाना एक बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन पीपल्स पार्टी के साथ जाने में ये ऑप्शन, ये ओपिनियन भी आ रहा है कि ज़ाहिर जिसके साथ जिसकी हुकूमत है, सूबाई में भी कौमी में भी जिसकी हुकूमत है, और जो असल इख्तियार तो वही देने वाले हैं, और पैसा भी उन्हीं से मिलेगा, फंड्स भी उन्हीं से मिलेगा। तो लिहाजा एक चीज़ ये है कि पीपल्स पार्टी के साथ अगर इत्तेहाद कर लिया जाए तो इसमें नईम रहमान साहब को का एक मेयर भी बनेंगे, और जमात इस्लामी को जो है इसमें कराची, यानी कराची के लिए असल चीज़ क्या है, कराची जमात को ये फैसला ज़ाहिर करना होगा कि कराची के लिए क्या फ़ायदा है, कराची में, कराची की तरक्की में क्या फ़ायदा है, कराची की बेहतरी में क्या फ़ायदा है। अगर जमात इस्लामी के नज़दीक एक तो ये है कि अगर अभी जमात इस्लामी यानी को बुरा भला कहा जाएगा, अगर पीपल पार्टी के साथ इत्तेहाद करते हैं कि वो बुरा भला कहा जाएगा लोगों को उसकी तरफ से, और काफ़ी ताने तशनी होंगे। लेकिन अगर उसके मुकाबले में पीटीआई के साथ कहा जाएगा तो शुरू में कोई ताने तशनी नहीं होगी, लेकिन अगर काम नहीं कर सकी पीटीआई के साथ मिलकर काम, यानी फ़ंड न मिलने की सूरत में, इख्तियार न मिलने की सूरत, शहर में डिलीवर न कर सकी, तो ये बड़ी बुरी बात होगी, जिसमें जो है जमात इस्लामी की फ़िलहाल जो है वो जो पजीराई है वो उसमें फ़र्क पड़ सकता है, और बाद में ये मामला आ सकता है कि काम तो किया ही नहीं, किसी ने काम तो किया ही नहीं, यानी जमात इस्लामी के बारे में या फिर नईम रहमान साहब के बारे में कहा जाएगा कि आपने काम तो किया ही नहीं इसमें। तो पीटीआई के साथ इत्तेहाद करने के बाद ये खदशा है कि पीपल्स पार्टी की जानिब से काफ़ी रुकावटें डाली जा सकती हैं। लेकिन एक तजर्बा जमात इस्लामी को जो हुआ पहले भी, उसमें जो है रहमतुल्लाह साहब के दौर में फ़ंड्स रेजिंग का काम जमात इस्लामी ने खुद किया। जमात इस्लामी का मौक़िफ़ ये है कि इस वक्त मैं दोनों राय आरा रख रही हूँ, ज़ाहिर है कि ये तो फैसला जमात इस्लामी की क़यादत ने करना है जो बेहतर समझेगी, लेकिन ये कि एनालिसिस होना चाहिए। एज ए मैं यूट्यूबर, एज ए तज्ज़िया निगार, मैं ये बात कह रहा हूँ कि पहले रहमतुल्लाह साहब के दौर में ये बात साबित हुई थी कि फ़ंड ना होने के बावजूद फ़ंड जनरेट किया, यूसीज़ में जनरेट किया, टाउन में जनरेट किया, और जमात इस्लामी का मौक़िफ़ अभी भी फ़ंड आता है। मिसाल के तौर पे 7-8 लाख रुपए एक यूसी में पैसे आते हैं तो आधा भी खर्चा नहीं होता, तो फिर बाकी पैसे कहाँ जाते हैं, इलाके में क्यों नहीं तामीराती काम होते हैं, इलाके में क्यों नहीं सफाई सुथराई के काम होते हैं। 70% पैसे बचते हैं लेकिन तब भी पैसे नहीं, काम नहीं होता। शहर में भी फ़ंड होता है लेकिन सिटी गवर्नमेंट जो है वो उस तरह काम नहीं करती, केएमसी काम नहीं करती। तो ईमानदारी की वजह से जमात इस्लामी को ये फ़ायदा होगा कि उस ईमानदारी की वजह से वो उसको इलेक्शन में यानी जीतने के बाद जो है ना वो फ़ंड जनरेट कर लेगी। वो 2 अरब से 29 अरब और 44 अरब तक नेमतुल्लाह साहब ने पहुँचाया स्टेक होल्डर्स को मिला के, और मुख्तलिफ रेवेन्यू जनरेट किए। तो यही जमात का मौक़िफ़ है कि शायद इससे जो है ना जमात फ़ंड जनरेट कर लेगी,
اور یہ مسئلہ شاید حل نہ ہو. پھر یہ کہ ایک پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کرنے کے بعد ایک بڑی جنگ لڑنی پڑے گی جماعت اسلامی کو، اور دوبارہ پھر وہیں احتجاجی تحریک، سڑکوں پہ آنا، دھرنے اور یہ سب چیزیں کے لیے بھی جماعت اسلامی کو تیار رہنا پڑے گا. اور جماعت اسلامی اس کے کر سکتی ہے، کتنا کر سکتی ہے جماعت اسلامی خود قیادت سمجھتی ہے. اور اسی طرح جو ہے پی ٹی آئی کے افراد جو ہے نا، وہ ظاہر ہے کہ پہلے تو انہوں نے کارکردگی دکھائی نہیں، تو جماعت اسلامی کے ارکان کو خود ہی کارکردگی دکھانی ہوگی. لیکن پی ٹی آئی کا نام بہرحال شہر کے لیے بہتر ہے، اور لوگوں کے پرسیپشن کے لحاظ سے جماعت اسلامی کی اس کے لحاظ سے، فیوچر کے لحاظ سے یہ ایک اچھا ہوگا. ورنہ ایک داغ تو پڑے گا کہ جماعت اسلامی نے پی ٹی آئی پی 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 کے ساتھ اتحاد کیا. اچھا، ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں کہ یہ اتحاد نہیں ہے، یہ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے. اور ایڈجسٹمنٹ یعنی یہ کہ ایک لو دو کی سیاست ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ ہمارا میئر تو تمہارا جو ہے نا ڈپٹی میئر، تو یہ ایک ایڈجسٹمنٹ ہے، یہ اتحاد نہیں ہوتا. وقتی طور پہ ظاہر ہے کہ ایک ووٹ کاسٹ ہوتے لیکن اتحاد نہیں کہلاتا. تو اب اس کے لیے اگر جماعت اسلامی پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کرتی ہے تو سب سے بڑا مرحلہ یہ ہوگا، لوگوں کی سننی پڑے گی، لوگوں کی وہ کر دے گی. کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ فوائد تو بظاہر جماعت کو نظر آ رہے ہیں، اور بہت سے اینکرس نے بھی اور تجزیہ نگاروں نے بات کی جماعت اسلامی کو جو ہے پیپلز پارٹی سے اتحاد کرنا چاہیے. لیکن پیپلز پارٹی کا اتحاد کرنے کے لیے بہت ہی بڑی ایک فیس کرنا پڑے گا، بہت بڑی تعداد میں مخالفتوں کو. اچھا، جماعت اسلامی کی قیادت اب ٹی وی میں آتی بھی ہے، نعیم الرحمان صاحب کی قیادت ٹی وی میں آتی ہے. اب وہ بہت سی چیزوں کو لوگوں کو تیار کر سکتے ہیں. اگر جماعت اسلامی یہ فیصلہ کر لے کہ پی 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 کے ساتھ کرنے کا پڑے گا، تو پہلے اس کو ایک ایشو چھوڑنا پڑے گا. شہر میں ایشو چھڑ چکا ہے، ایشو چھوڑنا پڑے گا کہ یار جماعت اسلامی کو کہاں جانا چاہیے. اچھا، ایک بات میں آپ کرتا چلوں کہ پیپلز پارٹی نے ایک پتہ اور کھیلا ہے، اور وہ یہ کہ بڑی تعداد میں ارکان کو آفر کر رہی ہے. ان کو پتہ ہے جماعت اسلامی کے لوگ تو بکیں گے نہیں. انہوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں کو خریدنے کی کوشش کی ہے. 50 کے قریب جو ہے نا، انہوں نے پی ٹی آئی کے ارکان کو دعوت دی کہ وہ ہمارے ساتھ آئے، پیسہ دے رہے ہیں، دولت دے رہے ہیں، اور ظاہر ہے ان کا طریقہ کار ہے. تو یہ خطرہ جماعت اسلامی کو ہے کہ اگر جماعت اسلامی نے میئر نہیں بنائے تو دوسرے راستے سے بھی اپنا میئر بنا سکتے ہیں، یا جماعت اسلامی ڈپٹی میئر نہ دے تو بھائی دوسرے راستے سے میئر اور ڈپٹی میئر دونوں بنا سکتے ہیں. اور وہی انہوں نے شروع کر دیا. تو جماعت اسلامی کے علاوہ جو ہے وہ جو دیگر لوگ ہیں ان کو خریدنا کی کوشش کرے گی، اور یہ جماعت اسلامی کے لیے چیلنج تو ہوگا اس موقع پہ کہ جبکہ جماعت اسلامی جو ہے نا وہ خود ایک پوزیشن میں میئر لانے کی، لیکن اپنے کسی بھی غلط حکمت عملی کی وجہ سے یہ میئرشپ کو لوز کر سکتی ہے. تو اس موقع پہ اگر جماعت اسلامی سب سے پہلے میئرشپ کو سیکیور کرے، اور اس کے علاوہ دونوں قیادتوں سے رابطہ کریں اور دیکھیں کہ ان کو فائدہ کہاں ہوتا ہے. اب جبکہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جب میں نے بتایا کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو ان کے ساتھ ملنا ہے اور میئرشپ اور ڈپٹی میئر کے لیے کام کرنا ہے، تو ایک تو جماعت اسلامی میئر کبھی نہیں چھوڑے گی، اور چھوڑنا بھی نہیں چاہیے، ٹھیک ہے نا. ڈپٹی میئر پہ پیپلز پارٹی راضی ہو جائے گی، اندازہ یہی ہے. لیکن یہ کہ اس کے لیے ایک ان کو ڈرائیونگ سیٹ پہ آنا پڑے گا. میں بتا ہی رہا تھا کہ اب جماعت اسلامی میڈیا پہ بھی آتی ہے، نعیم الرحمان میڈیا پہ مسلسل دکھائے جاتے ہیں، ان کی بات سنی جاتی ہے، ان کی بات کہی جاتی ہے. تو پبلک میں انہوں نے پہلے اوپینین بھیجنا پڑے گا، اور اس کے نتیجے میں ان کو رزلٹس لینے پڑیں گے. یعنی اس کے بعد وہ فضا بنے گی، پتہ چلے گا کہ لوگوں کا رجحان کیا ہے، لوگ کہتے کیا ہیں. اور یہ فیصلہ کرتی ہے جماعت اسلامی کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنا ہے، تو پھر اس فضا کا اس کو فائدہ ہوگا. پہلے وہ یعنی اس کی کاؤنسلنگ کر سکتی ہے، کیونکہ اگر بلیو اس کو خود کرنا ہوگا کہ فائدہ ہے کس میں، پیپلز پارٹی کے ساتھ ملنے میں فائدہ اگر جماعت اسلامی سمجھتی ہے، تو پھر اس کو پھر گراؤنڈ لیول پہ جا کے اپنے ورکرز کو اور پبلک کو یہ سمجھانا پڑے گا کہ اس میں فائدہ کیا ہے. سب کچھ کراچی کے لیے، سب کچھ کراچی کی بہتری کے لیے. تو بہرحال یہ جماعت اسلامی کا فیصلہ ہے کہ وہ کیا کرے گی. اور جماعت اسلامی جو ہے وہ کیا نام ہے، پیپلز پارٹی کی طرف جانے میں اس کو کیا فائدہ نقصان ہے، اور ادھر جانے میں کیا فائدہ نقصان ہے. جماعت اسلامی کی نعیم الرحمان صاحب ماشاءاللہ ایک مضبوط قیادت ہے، اور شہر کو مس نہیں کرنا چاہیے کسی بھی حال میں. میئر اگر اپنے حافظ نعیم الرحمان رہتے تو یہ شہر کو بنانے میں اور ترقی دینے میں اور خوشحالی لانے میں شہر بہت ہی سود مند ہوگی. اور پھر اگر کراچی میں جماعت کے آنے کی وجہ سے یعنی میئر کے کام کرنے کی وجہ سے شہر ترقی کرتا ہے، تو پورا ملک اس کا فائدہ اٹھائے گا، ملک میں بہتری آئے گی. تو انتخاب چوری کو اجازت دے کہ ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، ان معلومات کو آگے بڑھائیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.